अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं असद और एक बार फिर एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की वीडियो का टाइटल है सैयदना हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। ये वीडियो हम 2 पार्ट के अंदर कवर करेंगे। तो चलिए इसका फर्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। वीडियो के अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। अब अल्लाह के लाडले तरीन पैगंबर सैयदना इब्राहिम खलीलुल्लाह का जिक्र खैर है। बेशक क्या सोजो गुदाज है जी, क्या इश्क किया अल्लाह ने अपने इस बंदे के साथ, और इस बंदे ने क्या इश्क निभाया है अपने रब के साथ। सर ये पहला आप सर्टिफिकेट देखें, मैं कहता हूं इस कायनात में किसी शख्स को ये सर्टिफिकेट मिल जाए ना तो वो इससे बड़ी कोई डिग्री उसके लिए नहीं हो सकती। वइज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन, और जब जब आजमाया इब्राहिम को उसके रब ने जिस जिस आजमाइश में, ये तर्जुमा है इसका, जब जब आजमाया उसके रब ने उसे जिस जिस आजमाइश में, तो उसने उसको फ्लाइंग कलर्स के साथ अव्वल डिग्री में उसके अंदर जो है वो कामयाबी हासिल की है। सर देखे ना कहां कहां नहीं आजमाया, आग में फेंका गया आखिरी वक्त तक। आपका कलाम क्या है? सही बुखारी के अल्फाज हैं, आग में फेंकने लगे हैं हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। सर इस्राएली रवायतों में तो यहां तक मिलता है, क्योंकि इस्राएली रवायतों के बारे में जो कुरान और हदीस से ना टकराएं, सही बुखारी के अल्फाज हैं कि बनु इसराइल की रवायतों को बयान करने में हर्ज नहीं है, ना उनकी तस्दीक करो ना तकजीब करो। इसलिए कि हो सकता है किताब और सुन्नत के खिलाफ हो, तुम तस्दीक कर दो, और हो सकता है किताब और सुन्नत के ऐन मुताबिक हो और तुम उसकी तकजीब कर देते हो। तो जो फिट एंड बैठती हैं हम उनको उस तरीके से लेते हैं। तो ये इसराइली रवायतों में मिलता है यहूदियों के यहाँ कि उस वक्त अल्लाह ताला ने आजमाइश के तौर पे हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को इंसानी शक्ल में भेजा हजरत इब्राहिम को टेस्ट करने के लिए, और उसने आके कहा कि हजरत अगर आप कहे तो मैं आपको बचा लेता हूं। अच्छा, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये पता भी था ये फरिश्ता अल्लाह की तरफ से है। तो उन्होंने कहा जिब्राइल जिसके लिए मुझे फेंका जा रहा है वो देख रहा है ना, मुझे तेरी हाजत नहीं है। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। और ये मुझे बिल्कुल हजरत इब्राहिम के कैरेक्टर में फिट एंड बैठती हुई ये बात लगती है कि वाकई ऐसा हुआ होगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम इतने खुददार थे इस हवाले से कि उन्होंने जिब्राइल को भी एक्सेप्ट नहीं किया। क़ाला इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा। सर ये कुर्बानियों के बाद फिर डिग्री मिल रही है। फिर वो सबसे बड़ी कुर्बानी जो 87 साल की उम्र में जाके अल्लाह ताला ने बेटा दिया। जब अपनी उम्र 99 ईयर्स हुई, बच्चे की उम्र 12 साल हुई, कहा जी इसको ज़बह करो। तो देखें कोई दूसरी बात ही नहीं की उन्होंने। तो अल्लाह फरमाता है फिर ये सारे जब इम्तिहानात से गुजरा तो हमने कहा कि हम तुम्हें इंसानियत का इमाम बनाने वाले हैं। अच्छा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में तो गिनती के लोग उनके ऊपर ईमान लेके आए हैं। सूरह अनकबूत में आता है कि सिर्फ एक लूत उन पर ईमान लेकर आया, उनके घर वालों के सिवा। कोई साहिब उम्मत पैगंबर नहीं है हजरत इब्राहिम क्वांटिटी वाइज, जिस तरह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इतने जानसार लोग साथी दिए। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि हमने उसे कहा तो हमें इंसानियत का इमाम बनाने वाले हैं। हाय हाय। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं क़ाला व मिन ज़ुर्रियती, तो या अल्लाह जो मेरी औलाद है वो भी होगी। जवाब क्या इंटेलेक्चुअल है, मुख्तसर जवाब है और कमाल का। अल्लाह ने कहा क़ाला ला यनालु अहदि ज़ालिमीन, मेरा अहद जालिमों के लिए नहीं होगा। यानी जो तेरे पैरोकार होंगे ना उनको तो इमामत मिल जाएगी। इमामत से मुराद ये कोई मनसब या कोई इमाम मस्जिद की डिग्री नहीं है। मुराद ये कि वो लोगों को दीन सिखाएंगे, अंबिया का जो दीन है वो जो अल्लाह ने उनको दिया है वही के जरिए उसका तारुफ करवाएंगे उम्मतों को। तो अल्लाह ने मान दिया इसमें भी कि तेरी औलाद में भी कोई हुआ ना, अगर वो जालिम हुआ, अपनी जान पे जुल्म करने वाला, सबसे बड़ा जुल्म कौन सा है? शिर्क। इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, सूरह लुक़मान आयत नंबर 13। अगर तेरी औलाद के अंदर कोई जुल्म करने वाला हुआ, चाहे वो शिर्क करने वाला या गुनाह कबीरा करने वाला, वो कोई इमाम नहीं बनेगा। तो इसमें इंप्लाइड है कि अगर तेरी औलाद में कोई तेरे तरीके पे चलेगा तो वो इमाम भी वही होगा। तो इमाम हुसैन है ना इमाम, सर इमाम हसन है ना इमाम, वो डिजर्व करते हैं। इब्राहिमी औलाद है, उन्होंने परफॉर्म भी किया। तो कुरान से
یہ حسنین کریمین کی امامت قرآن سے ثابت ہوتی ہے، یہ والی امامت۔ اب جو سورۃ البقرہ کا جو یہ آخری رکوع آ رہا ہے نا، یہ بڑا وجد امیز رکوع ہے، اس کا جو سوز و گداز ہے کاش میں وہ آپ کے سامنے پریزنٹ کر سکوں۔ اللہ اکبر۔ وَمَن يَرْغَبُ عَن مِّلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَن سَفِهَ نَفْسَهُ، اور کون روح گردانی کر سکتا ہے ابراہیم کی ملت سے سوائے اس کے کہ جس کو اس کے نفس نے احمق بنا دیا ہو۔ کوئی مینٹل اور پاگل ہی ہوگا جو اپنے آپ کو ابراہیم کی ملت سے الگ کرے۔ ہائے ہائے ہائے۔ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا، اور بے شک ابراہیم تو وہ تھا جسے ہم نے چن لیا تھا اس دنیا میں۔ نبی علیہ السلام کا بھی ایک مبارک نام ہے مصطفیٰ، مصطفیٰ کہتے ہیں چنے ہوئے کو۔ وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور بے شک ابراہیم آخرت میں ضرور بالضرور ہمارے نیکوکار بندوں میں شامل ہوگا۔ اذ قال له ربه اسلم، اور یاد کرو جب بھی اس کے رب نے اس سے کہا کہ ابراہیم، آرڈر آیا سر تسلیم خم، قال اسلمت لرب العالمین، تو اس نے فوراً کہا کہ میں اپنے رب کے حضور سر تسلیم خم کر۔ اللہم اجعلنا منہم، اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام، ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ کیا سوز و گداز ہے جی۔ مجھے بتائیں رب کی تعریف اپنی مخلوق کے لیے اس سے زیادہ کسی کی تعریف ہو سکتی ہے؟ کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ پاگل ہوگا جو ابراہیم سے روگردانی کرے۔ وہ تو وہ تھا جسے ہم نے چن لیا تھا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ہمارے مقرب بندوں میں سے ہوگا۔ اور وہ ایسا تھا کہ جب بھی اس کے رب نے اسے کہا نا کہ ابراہیم تیار ہو جا، اس نے یہ نہیں کہا کہ یا اللہ سوچ لواں یا کچھ تھوڑا ٹائم مل جائے یا کوئی تعویل کر لے۔ حتیٰ کہ سورہ الصافات کی آیت نمبر 100، 101، 2 اور 3 میں آتا ہے کہ ایک خواب اللہ نے دکھایا حضرت ابراہیم کو کہ جی وہ اپنے بیٹے کو قربان کر رہے ہیں۔ انہوں نے اٹھ کے کوئی اللہ سے نہیں کہا کہ یا اللہ خواب بھی ہے، کوئی تعبیر، کوئی دسنی، یہ وہ کہ ارادہ ہے، کوئی آئیں بائیں شائیں، سیدھا بیٹے کو بلایا ہے جناب۔ اور بیٹے کی عمر کیا ہے اس وقت؟ ہارڈلی 12 سال عمر ہے، اور بیٹا کون سا؟ 87 سال کی عمر میں وہ بچہ ملا ہے، 87 سال تک بے اولاد رہے ہیں۔ اور جب حضرت ابراہیم کی عمر 99 ایئرز ہوئی ہے، 99 ایئر کا بندہ تو اپنی لائف کنکلوڈ کر بیٹھا ہوتا ہے، اس کے بڑھاپے کا، اور قرآن میں الفاظ ہی بڑے سوزناک ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا دردناک الفاظ ہیں۔ اللہ کہتا ہے جب وہ چلنے پھرنے کے قابل ہوا نا اس کے ساتھ، تو ہم نے ساتھ ہی اس کو خواب دکھا دیا۔ ہوئے ہوئے، اس سے تو بہتر تھا بچہ وہی نہ ہوتا، وہ کم آزمائش تھی۔ تو قربانی کا کہا تو پہنچ کے اب پہلے بیٹے کو بلا کے کہا کہ میں یہ دیکھ رہا ہوں، اگر بیٹا بھی ایسا سے ہونا کہا جی کر گزرے۔ اور دیکھیں اللہ کہتا ہے پھر انہوں نے اس کو جبین کے بال لٹایا اور چھری ہاتھ میں پکڑی، پھیرنے لگے تو اللہ کی طرف سے موٹ سا ظاہر ہوا اور ایک فدیہ آ گیا اور کہا کہ ابراہیم تو نے اپنا وعدہ سچا کر دکھایا۔ واقعی یہ سب سے بڑی آزمائش تھی جی حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ۔ یہ ایک باپ سمجھ سکتا ہے جس کی اولاد ہو کہ کتنی بڑی آزمائش ہے۔ قال اسلمت لرب العالمین، انہوں نے ہمیشہ یہ کہا اللہ حاضر ہوں۔ اب اللہ تعالیٰ اس پیغمبر جس کے ایمان کا یہ لیول تھا نا، اس کی کوالٹیز بتا رہا ہے کہ وہ کیسا پیغمبر تھا، اس نے کس کمٹمنٹ کے ساتھ لائف گزاری ہے، اور اس کے بعد وہ جب موت کی طرف جانے لگا ہے تو اس نے اپنی اولاد کو کیا نصیحت کی ہے۔ کوئی پراپرٹی تقسیم کرنے کی، کوئی بینک بیلنس کی، کوئی یہ نصیحتیں نہیں ہیں۔ نصیحت کیا ہے؟ وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ، اور وصیت کی ابراہیم نے اپنے بیٹوں کو اور یعقوب نے بھی اپنے بیٹوں کو۔ ابراہیم علیہ السلام کے 2 بیٹے تھے، اسماعیل اور اسحاق۔ اسحاق علیہ السلام کے آگے سے بیٹے تھے یعقوب، اور ان کے آگے 12 بیٹے تھے جن میں حضرت یوسف علیہ السلام بھی شامل ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارا یہ دونوں پیغمبروں نے اپنے بچوں کو نصیحت کی، اور کیا کہا؟ یہ موت کے وقت نصیحت ہو رہی ہے، وہ آگے ذکر بھی آ جائے گا کہ یہ نزع کے عالم میں وہ کہہ رہے ہیں۔ یا بنیہ،
اے میرے بچوں، ان اللہ استفا لکم الدین، بے شک اللہ تعالی نے چن لیا ہے تمہیں دین کے لیے، فلا تموتن الا وانتم مسلمون، دیکھنا تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلم مرنا۔ اب آپ لاکھ کہتے رہے کہ یا اللہ میں تو بریلوی مرنا ہے، میں بھی خیر 2002 میں جب عمرے پہ گیا تو میں نے غلاف کعبہ پکڑ کے دعا کی تھی، یا اللہ مجھے بریلوی ماری، حالانکہ یہ دعا کرنی چاہیے تھی۔ تو دعائیں قبول نہ ہو تو پریشان نہ ہوا کریں، اس میں خیر ہی ہوتی ہے۔ حالانکہ ایک بریلوی ہے، دیوبندی ہے، اہل حدیث ہے، شیعہ ہے، سب کو یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ مجھے موت نہ دینا مگر اس حال کے اندر کہ میں مسلم مروں۔